बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो अच्छी खबरें हैं और वो ये है कि अमेरिका की जानिब से भारत का जो मकरूह चेहरा है वो बेनकाब किया गया है, और किस तरीके से बेनकाब किया गया है उसकी तफसील भी आपको बताएंगे। इसके साथ साथ अमेरिका और रूस के दरमियान जो तनाव है उसमें इजाफा आया है, और रूस की जानिब से जंगी तैयारियां का जो सिलसिला है तैयारियों का वो कहाँ तक पहुंचा है उसकी जो अपडेट है उससे भी आपको आगाह करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं भारत की। तो आपको पता होगा कि 5 अगस्त 2019 को जो इक़दाम उठाया था भारत ने मकबूजा कश्मीर में, और फिर वहाँ के मुसलमानों के साथ जुल्म सितम किया, और उसके बाद फिर शहरियत का कानून लाया गया। भारत के अंदर शदीद एहतजाज भी हुए और किस तरीके से उन शहरियों पर तशद्दुद किया गया, मुसलमानों को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया गया, और यहाँ तक कि बीजेपी के जो लोग थे वो भी इसमें इन्वॉल्व थे। सरकारी सतह पर तो जुल्म किया ही जा रहा था, मगर प्राइवेट सतह पर भी मुसलमानों पर वहाँ जुल्म किया गया। ह्यूमन राइट्स की जितनी भी तंजीमें हैं उन्होंने भी इस पर शदीद एहतजाज किया था, और भारत का चेहरा बेनकाब करने पर उन्होंने इंसानी हकूक़ की जो तंजीमें हैं उनको वहाँ से निकाल दिया। फिर उसके बाद जो वहाँ की गैर सरकारी तंजीमें थी उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी भारत का चेहरा बेनकाब किया, उस पर भी उन्होंने उनके दफातर जो है बंद करा दिए और उनको वहाँ से भगाने पर मजबूर कर दिया कि वो यहाँ से चले जाएं। ये भारत का असल ये था। तो एक अमेरिकी थिंक टैंक है वो रिपोर्ट जो है जारी करता होता है कि शख्सी आज़ादी जो है वो किस मुल्क में कितनी अच्छी है, तो उस हवाले से इंडेक्स जो है वो सामने आता है। तो अमेरिकी थिंक टैंक ने इंडेक्स जो है वो सामने लाया है, और उसमें उन्होंने भारत के हवाले से बताया है कि भारत में जो आज़ादी शख्सी आज़ादी है उसकी जो सूरत हाल है वो इंतहाई नागुफ्ता बे है, इंतहाई ख़राब सूरत हाल है। लोगों को किसी किस्म की कोई भी शख्सी आज़ादी नहीं है, इसके साथ साथ मजहबी आज़ादी भी नहीं है, और कानून का निफाज भी वहाँ पर नहीं है। और इसी वजह से उनके जो पॉइंट से उनमें तनज़ली की गई है, और अब भारत का नंबर जो है 111वें नंबर पर आया है। मैं ये बता देता हूँ कि भारत ने कितने पॉइंट हासिल किए हैं और कितने करने चाहिए थे। तो औसतन जो है वो पॉइंट होने चाहिए 6.93 के अच्छी जो है शोहरत के लिए कि इस मुल्क में जो शख्सी आज़ादी है वो अच्छी है, लेकिन भारत को जो पॉइंट मिले हैं वो मिले हैं 6.43। तो इसका मतलब ये है कि 17 पॉइंट्स की जो है वो कमी की गई है, तनज़ली की गई है, जिसके बाद उस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में जो शख्सी माशी आज़ादी है वो उसकी जो सूरत हाल है इंतहाई अबतर है। और उसमें ये बताया गया है इंडेक्स पॉइंट में कि कानून की अमलदारी, मजहबी अवामी तहफ़्फ़ुज़ और निज़ाम के कानून की जो सूरत हाल है उसको देख कर ये फ़ैसला किया जाता है, और इन तमाम चीज़ों की जो सूरत हाल है वो भारत के अंदर इंतहाई ख़राब है। इसीलिए भारत के जो पॉइंट्स हैं उनमें तनज़ली की गई है और भारत 111वें नंबर पर आ गया है। ये पूरी दुनिया ही जानती है। इस वक्त जो है भारत के अंदर जो सिख बरादरी है वो भी एहतजाज कर रही है, ख़ासतौर पे जो पंजाब के सिख हैं वो एहतजाज कर रहे हैं कि उनके साथ जुल्म किया गया है कि जो नए ज़री कवानीन लागू किए हैं उसकी वजह से, और तकरीबन कोई 12 लाख के करीब किसान हैं जो एहतजाज कर रहे हैं, और वहाँ पर शदीद सर्दी भी है, मगर इस सर्दी के बावजूद जो है सिख बरादरी डटी हुई है। और अब तक ये भी बताया गया है कि 25 अफराद जो हैं वो जाँ बहक भी हो चुके हैं, उनमें कई रोड हादसात में जाँ बहक हुए हैं, कुछ जो है सर्दी की वजह से। लेकिन इसमें एक बड़ी अहम चीज़ है, ये बड़ा एक अहम सवाल भी होता है कि एक शख्स जो कि 65 साल बाबा था, राम सिंह जिनका नाम बताया गया है, कि उन्होंने ख़ुदकुशी की है, और ख़ुदकुशी में उन्होंने जो नोट लिखा है वो ना सिर्फ भारत के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए सवाल पैदा करता है कि भारत में किस किस्म के कानून लागू हैं, भारतीय हुकूमत किस किस्म की जालमाना हरकतों पर उतर आई है। उन्होंने अपने आप को गोली मारी है और जो रुका दिया है, उन्होंने कहा है कि भारतीय सरकार की जानिब से जो जुल्म और ज़्यादती ख़ास तौर पे किसानों के साथ की जा रही है उस पर एहतजाजन वो अपने आप को गोली मार रहे हैं, ख़ुदकुशी कर रहे हैं। बचाने की कोशिश की गई थी उनको, मगर वो जाँबर ना हो सके और दम तोड़ गए।
تو اس وقت بھارت کی تمام جو اپوزیشن جماعتیں ہیں اور سکھ برادری ہے، انہوں نے مودی سرکار کو اس کے قتل کی ذمہ دار عائد کیا ہے کہ یہ قتل ہے، کیونکہ انہوں نے خوشی سے خودکشی نہیں کی، بلکہ انہوں نے حکومت کے ظالمانہ اقدام کے باعث عام طور پہ گھریلو حالات ہوں یا کوئی اور ذہنی ٹینشن ہو جس کی وجہ سے لوگ خودکشی کرتے ہیں، مگر اس بار حکومت کی زیادتیوں کے خلاف جو احتجاجاً انہوں نے یہ خودکشی کی ہے، اور اس پر بھارت میں شدید شور مچا ہوا ہے۔ سکھ برادری پوری دنیا میں شور مچا رہی ہے کہ بھارت جو ہے کس طریقے سے انسانی حقوق کی پامالی کر رہے ہیں، انسانی جو آپ کہہ لیں ذلت امیز رویہ جو ہے اس نے اختیار کیا ہوا ہے، اس پر جو ہے دنیا کو بھی نوٹس لینا چاہیے۔ ناظرین، اس کے ساتھ میں دوسری خبر آپ کو شیئر کروں گا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ روس کی جانب سے 400S جو ہیں وہ نظام جو ہے وہ دیا گیا تھا ترکی کو، جس کے بعد امریکہ کی جانب سے ترکی پر معاشی اقتصادی جو پابندیاں ہیں وہ بھی لگائی گئی تھیں، اور اس پر نہ صرف ترکی کا سخت رد عمل آیا تھا، روس نے بھی دیا تھا، بلکہ پاکستان نے بھی سخت رد عمل دیا تھا کہ پاکستان کسی بھی ایسے یک طرفہ جو پابندیاں ہیں ان کو موثر کرتا ہے، اور ترکی ہمارا جو برادرانہ جس سے تعلقات ہیں، پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے، نہ صرف حکومت پاکستان بلکہ پاکستان کی عوام بھی ترکی کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو ناظرین، اس کے بعد جو ہے ایک دم شدت آئی ہے کہ روس نے دنیا کا تیز رفتار ترین جو جنگی طیارہ ہے وہ امریکی سرحد کے قریب تعینات کر دیا ہے، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جی بحری بیڑے میک 31 طیاروں کے جو گروپس تھے انہوں نے آرکٹک میں جنگی ڈیوٹی سنبھال لی ہے، اور یہ فیصلہ آرکٹک فضائی حدود کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو یہ گروپ ہے یہ روس کے مشرقی علاقے چوکٹکا میں تعینات ہے، اور 1 دسمبر سے بحری بیڑے سے جنگی ڈیوٹی بھی اس نے سنبھالی ہے۔ چوکٹکا کے انتظامی مرکز نیڈیر کے ہوائی اڈے پر متعلقہ انفراسٹرکچر کو بھی تشکیل دے دیا گیا ہے۔ بتایا یہ گیا ہے کہ وہاں پر کیونکہ امریکہ کے ساتھ وہ سرحد بھی ملتی ہے، تو وہاں پر پورا جو جنگی سامان ہے پہنچا دیا گیا ہے، پورا نظام جو ہے وہ لگا دیا گیا ہے، اور جنگی طیارے بھی وہاں پہ پہنچ چکے ہیں، بحری بیڑا پہلے سے ہی موجود ہے، اور 1 دسمبر سے یہ جو تیاریاں تھیں وہ بحری بیڑا پہنچ چکا تھا، تیاریاں تھیں، مگر اب اس میں اضافہ یہ ہوا ہے کہ روس کی جانب سے جو دنیا کا تیز ترین یعنی تیز رفتار آپ کہہ لیں وہ جو جنگی طیارہ ہے اس کو بھی وہاں پر پہنچا دیا گیا ہے، اور جو ان کی آپ کہہ لیں جنگی مشقیں ہیں ان کا جو سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے۔ ادھر آپ کو پتہ ہے ناظرین کہ پاکستان میں بھی اس وقت پاکستان اور چین کی جو جنگی مشقیں ہیں وہ بھی جاری ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی دبئی میں پریس کانفرنس کے دوران بھی اظہار کیا تھا کہ بھارت جو ہے مسلسل پلاننگ کرتا ہے، اور پھر مزید ابھی پلاننگ کر رہا ہے کہ کوئی فالس فلیگ آپریشن کیا جائے، اور یہ دیکھ لیں کہ اس وقت چین اور پاکستان کی جو جنگی مشقیں ہم کہیں گے وہ بھی اس وقت پاکستان میں ہو رہی ہیں، اور بھارت اگر کسی قسم کی کوئی بھی ایسی حرکت کرتا ہے تو وہ صورتحال انتہائی خطرناک ہو سکتی ہے، خاص طور پہ بھارت کے لیے، اور کیونکہ اس وقت جو ہے جنگی مشقوں کو اگر انہوں نے کنورٹ کرنے کی کوشش کی، ماحول خراب کرنے کی، تو پھر اس طرف جو رخ ہو سکتا ہے، اور پہلے سے ہی ہمارے پاس جو انٹیلیجنس اطلاعات ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں کہ بھارت اس قسم کی حرکتیں کرتا ہے، اور آپ نے سنا ہوگا کہ ایک روز قبل بھی انہوں نے اقوام متحدہ کی بھی گاڑی کو نشانہ بنایا جب وہ مقبوضہ کشمیر میں جو بھارتی فائرنگ سے متاثرہ لوگ تھے گاؤں کے ان سے ملاقات کے لیے گئے تھے۔ ملٹری آبزرور کا جو گروپ ہوتا ہے UN کا وہ جا کے جائزہ لیتا ہے اور اپنی رپورٹ بھیجتا ہے، تو بھارت نے اس مرتبہ ان کو بھی نشانہ بنایا ہے کہ خوش قسمتی سے جو آفیسر تھے دو وہ محفوظ رہے، اور فوری طور پہ پاک آرمی نے ان کو ریسکیو کیا اور راولاکوٹ پہنچایا۔ وہ سوشل میڈیا پہ بھی ماس میڈیا پہ بھی آپ ان کی گاڑیوں کی تصویریں بھی دیکھ چکے ہیں کہ بھارت کس طریقے سے بکھلا چکا ہے کہ وہ اب ہر صورت یہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے بھارت سے جنگ کی جائے۔ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے
کہ بھارت کے اندر جو حالات پیدا ہو چکے ہیں ان سے وہ توجہ ہٹا سکے۔ ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی تھا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ